जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। मैं अब तमाम बच्चों के लिए फिर से सबक हवाई जो कि सफ़रनामा है बेगम अख्तर रियाज़ुद्दीन का लिखा हुआ बड़ा खूबसूरत सफ़रनामा है ये। उसका बकिया हिस्सा लेकर फिर आप तमाम बच्चों के सामने हाज़िर हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आप तमाम बच्चे जो है वो पहले इस असबाक की तरह बड़े अच्छे अंदाज में इस सबक को भी मुलाहिज़ा करेंगे और इससे भी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा करने की कोशिश करेंगे। तो अज़ीज़ तलबा आप ऐसा कीजिए कि जल्द अज़ जल्द जो है वो आप अपनी अपनी किताबें खोल लीजिए और किताबें खोल लेने के साथ साथ जो है ना वो अपने आप को ज़हनी तौर पे भी तैयार कर लें कि हम ये सबक पढ़ने लगे हैं। सबक का नाम क्या है, उन्वान क्या है? हवाई। और इस सबक की जो मुसन्निफ़ा हैं उनका नाम क्या है? बेगम अख्तर रियाज़ुद्दीन। बेगम अख्तर खातून का नाम है और उनके मियाँ का नाम क्या है? रियाज़ुद्दीन, जो कि वफाकी जो है ना वो सफ़ीर हैं रोमानिया में, जो कि मुकीम हैं। तो इसलिए ये एक सरकारी ऑफ़िसर हैं और उनकी निस्बत से वो जब दूसरे ममालिक में सैर व तफरीह के लिए या सफ़र के लिए जाते हैं, उनके मिसेस भी उनके हमरा चली जाती हैं या उनके साथ जाती हैं, उनके बाद वहाँ पे चली जाती हैं। तो अपने वो ज़िंदगी के जो भी उनके सामने जो अहवाल या मनाजिर उनकी नज़र से गुज़रते हैं इन तमाम तर सफ़रनामों के अंदर, उसको वो कलम बंद कर लेती हैं। तो उनका ये जो अभी जो मुतलका सबक है जिसको हम पढ़ रहे हैं, ये उनके मजमुआ धनक पर कदम वहाँ से लिया गया है। धनक पर कदम का जो हिस्सा है जिसमें हवाई का ज़िक्र आया है, वहाँ से ये लिया गया है। तो अज़ीज़ तलबा हम बकिया हिस्सा पढ़ने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। तो आज हम पढ़ने लगे हैं सफ़ा नंबर 48 को। अभी हम देखेंगे सफ़ा नंबर 48 नीचे से ऊपर पहला पैराग्राफ है, वहाँ से हम पढ़ना शुरू करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम बच्चे अपनी अपनी किताबें खोल के बिल्कुल हमतन गोश बिल्कुल बाकायदगी के साथ सबक पढ़ने के लिए तैयार हैं। तो हम सफ़र का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी, तो हमने पढ़ना इसको छोड़ा था पिछले सबक में कि असल जो है ना वो असल गड़बड़ तो हमारी शादी की तारीख से शुरू हुई थी। बहरहाल खुदा का शुक्र है, शुक्र अदा किया, टैक्सी वाले का शुक्रिया अदा किया, फिर घर रवाना हुए। जी, तो अज़ीज़ तलबा अभी हम आगे पढ़ने लगे हैं और इस सबक में इंशाल्लाह हम इस सबक को बड़े ही ध्यान से पढ़ के इसको मुकम्मल भी कर लेंगे। मुझे घर देखने का शौक़, लेकिन रियाज साहब टालते जाएं कि तुम सुबह आराम से देखना, अभी कमरों में बत्ती मत जलाओ। और इसकी वजह समझ में आई जब घर के हर कोने में मनो कूड़ा और गर्दो गुबार देखा। हर दराज से मैले मोज़े और रुमाल, हर जेब से थिएटर, सिनेमा, फ्लोर शो की पर्चियाँ और रेज़गारी खुले पैसे को कहते हैं। उसके बाद पेनेट्री में 5 दिन से बर्तन बगैर, पेनेट्री किचन को कहते हैं, 5 दिन से बर्तन बगैर धुले पड़े थे। मियाँ बजाय बर्तन धोने के नए बर्तन निकाल कर इस्तेमाल करते जाते थे। इस तरह दर्जनों मोज़े, रुमाल, बुनियान ख़रीद डाले ताकि पुराने धोने ना पड़े। बहरहाल रात को 2 बजे तक उदम शोर मचता रहा। फिर हमसाये की गर्जदार आवाज़ आई, खामोश। हम अमूमन हमसाये की बात नहीं सुनते, लेकिन ये हमसाया हवाई का मशहूर पहलवान और हैवी वेट चैम्पियन था और नाम भी था हार्ड बॉइल्ड हैगरिटी। इसलिए इसकी एक तनबीह यानी एक इसका प्रिकॉशन ही काफ़ी थी। 2 मिनट के अंदर सब लड़के लड़कियां गायब। खैर हम थके हारे सो गए। वल्लाह इल्म कब उठे, मियाँ दफ्तर जा चुके थे। नाश्ता खुद बनाया, ज़िंदगी में पहली दफ़ा खुद खाना पकाना था, इसलिए काम का पता ही ना चला। अब आटे दाल का भाव मालूम हुआ। मेरी बेटी नाज और मैंने कमर कस कर सारा दिन घर की सफाई की और लंच करीबी होटल में जाकर खाया। रात को भी कुछ ना पकाया। जालें, चिमटियाँ और गर्द हटा कर कमर दर्द दुख रही थी। ये जो मियाँ की 7 पुश्तों पर एहसान किया था। शाम को हम जजीरे का अवलीन मुआयना करने कार में गए। ढलते सूरज में बहरुल काहल, मैंने पहले जिक्र किया है, बहरुल काहल का जिक्र जब आए तो फिर हम अमेरिका का हवाला जो है वो देखते हैं। पुरस्कून समंदर जिसे कहा दुनिया का बड़ा समंदर है। बहरुल काहल करवटें बदल रहा था और चारों तरफ ज़मुर्द की आमरीत मुस्तहकम हो चुकी थी। ज़मुर्द किसे कहते हैं? सब्ज़ रंग का जो पत्थर है, बिल्कुल ऐसे खूबसूरत किस्म के मनाजर, पानी में से जो रोशनियाँ थी वो मुनक्कस हो रही थी। तो उस निस्बत को, उस इशारे को ज़मुर्द की आमरीत मुस्तहकम हो चुकी थी। ताहद नज़र सब्ज़ा ही सब्ज़ा। यूँ एहसास हुआ कि जजीरे
जजीरे का नाम अब आने लगा ओआहो में कोना मश्क कायनात नए सिरे से शबाब पर आई है। मैंने यहाँ इसका मायने लिख दिया, कोना मश्क तजुर्बा कार शबाब पर आई है। उसके नन्हे मुन्ने रकबे में फितरत का हर रंग हर अंग पाया जाता है। समंदर उम्मीक तर होता चला गया, यानी गहरा तरीन होता चला गया। ये जनूबी यूरोप के आबी किनारों से ज़्यादा नीला और चमकीला है। दोपहर के वक्त इस नीलम भी एक पत्थर को कहते हैं कि भड़क आंखें खैरा कर देती हैं। आंखें खैरा यानी खैरा का क्या मतलब, आंखें चकाचौंध कर देना, हैरान कर देना, या खुशी के साथ जो है ना वो चमक उठना। अच्छा जी, आगे चलते हैं। मैंने वजदानी हुस्न, ये वजद में लाने वाला हुस्न में इस तरह डूबे हुए साहल पहले बहुत कम देखे हैं। यहाँ के कोहसारों यानी पहाड़ों पर जाने वाले लोगों ने इस जजीरे के गोल चेहरे को एक नया जाविया बख्शा है। ये कहीं संगलाख है यानी पथरीली ज़मीन है, और कहीं इतना सब्ज़ के अजली बरसातों का रैन बसेरा मालूम होता है। रैन बसेरा रातों को क़याम करना। अगले दिन हमने हनु माबे पर एक पिकनिक मनाई। ये जगह मुझे ऐसी भाई यानी अच्छी लगी कि दौड़ी छोटी उधर ही का रुख करती थी। दौड़ी छूटी कि जब भी कभी मुझे फुर्सत मिलती तो मैं उसी जानिब रुख करती। यहाँ पानी सबसे मुहज़्ज़ब और शफाफ था। ये साहल आबी मखलूक के लिए मशहूर था, और हवाई की यूनिवर्सिटी दुनिया भर में उलूम समंदर में सबकत ले गई है। गर्ज ये कि अव्वल तो कुदरत ने अपने हुस्न के लंगर यहाँ जारी कर दिए थे। जो कुछ कमी थी वो इंसान ने पूरी कर दी। इस शाम हम घर का सारा सौदा लेने सुपरमार्केट गए। बहुत से साहिबान उस अदारे को जानते हैं, लेकिन बहुत सी मेरी हम वतन बहनें उसके मुतल्लिक़ जानना चाहेंगी तो सुनिए। सुपरमार्केट अमेरिकन सरमायादारी का मुकम्मल मुज़ाहरा और अमेरिकन तर्ज़ हयात का बुनियादी कला और उसकी लामहदूद अफराद का ज़ख़ार है यानी ज़ख़ीरा है जी। जब से ये बरूए ज़मीन पर सर पे कार हुआ, नन्ही नन्ही दुकानें और छोटे छोटे बसाती पंसारी जो कि जगह जगह पे छाबड़ी लगाए हैं, दिवालिया हो गए, पागल हो गए हैं। ये सुपर मार्केट 10 बाज़ारों का महागुरु है। यानी महागुरु, मैंने ऊपर इसका मायनी लिखा है जी, महागुरु बड़ा बुज़ुर्ग है। सारी अनारकली और माल रोड की दुकानों का सामान इसकी एक लपेट में समा जाए। आप जब दाखिल हों तो फ़ौरन 4 पहियों वाली ट्रॉली साथ ले लें कि हफ्ते 2 हफ्ते का राशन इसी में डालती जाएं। जब खुद चलते चलते थक जाएं तो उसमें बैठ जाएं और किसी और से कहें कि आपको खींचे। सिर्फ ये आखिरी नसीहत मेरी इख्तरा है, मेरी मतलब जो मैंने तब्दीली महसूस की, इसमें मैंने इसका मायने लिखा हुआ है इख्तरा का। ये यहाँ इसका मायने लिखा होगा जी, पथरीली हैं, और ये इख्तरा ईजाद है। आखिरी नसीहत मेरी इख्तरा है यानी मेरी ईजाद है, वरना दर हकीकत सुपर मार्केट ऐसी शैतान की आंत है कि दिल चाहता है कि खुद ट्रॉली में लटक जाएं। इस अदारे की अफराद देखकर इंसान एशिया अफ्रीका की भूख और कहत भूल जाता है। इस जगह बिला इरादा और बिला ज़रूरत ख़रीदारी करना पड़ती है। हर शय की 50 किस्में और हर किस्म छत तक चनी हुई है यानी भरी हुई है। हर दूसरे कदम में सेल लिखा हुआ है, अगर नकद नहीं तो उधार लीजिए। सुपरमार्केट में जाकर औरत की आंख और बटवे खुल जाते हैं। मैंने पहले ही हल्ले में $32 के $32 की खाने पीने की चीज़ें ले लीं। कार भर गई। इस मार्केट में अलग नर्सरी भी होती है जहां औरतें अपने बच्चे छोड़कर इत्मीनान से शॉपिंग करती हैं। मियाँ ने हमारे पीछे कुछ घर का सामान मसलन सेकंड हैंड कार, टेलीविज़न, सोफ़ा, ग्रामोफोन, टेप रिकॉर्डर और बाग की हल्की कुर्सियाँ वगैरह ख़रीद रखा था। इतना सलीका मेरे मियाँ में कहाँ से आ गया मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये सब एक दुकान के तवस्सुल से हुआ था, तवस्सुल वसीला से हुआ था। इसका भी मैंने यहाँ लिखा हुआ है जी, ये लिखा हुआ है तवस्सुल वसीला से हुआ।
اچھا جی، سے ہوا ہے جو غریبوں، مفلوجوں اور یتیموں کے لیے چلائی گئی تھیں۔ اس لیے میرے میاں نے خیرات کے جذبے میں اپنے گھر کو فرنیچر سے بھر لیا۔ یہ 1857 کا ماڈل تھی، جب چلتی تو دنیا دیکھتی تھی اور جب رکتی تو دنیا شکر کرتی تھی۔ اس کے پر اسرار یعنی جس کے اندر راز چھپے ہوئے ہوں، پٹاخے نامعلوم کہاں سے چھوٹتے تھے۔ ہم نے جاتے ہی کام بانٹ لیے، میں کھانا پکاؤں گی، بیٹی صفائی کرے گی، میاں بولے ہم تمہاری ڈرائیوری کریں گے۔ ہم لاجواب ہو گئے، اس لیے کوئی اور کام ان کو نہ دیا کیونکہ اس کار کو چلانا انہی کا کام تھا۔ میں باہر ملک میں اگر کار چلاؤں تو کم سے کم مانوس ڈھانچہ ہو اس کم وقت کے گیئر کدھر اور بریک کدھر، بالکل بے سروپا، یعنی جس کا سر پیر کوئی نہ ہو۔ لیکن شاباش ہے اس کار پر کہ ہزاروں میل سیریں کی، لیکن اس نے ایک دفعہ بھی دھوکہ نہ دیا۔ پرانا ٹیلی ویژن کچھ ایسا برا نہ تھا، دو دھپ لگاؤ یا گرم کمبل ڈالو تو اس کے کالے سفید تر مرے ناچنے بند ہو جاتے تھے۔ پھر گھنٹوں صحیح چلتا تھا جب تک کہ چینل نہ بدلو۔ چینل بدلی اور پھر وہی دھموکے، تھپڑ، گرم پانی کی بوتل اور پھر چل پڑا۔ تو صاحب یہ تو ہوائی کا ازدواجی رخ تھا۔ اب گرہستن ماں یعنی ایک سلیقہ شار بیوی ماں کی شکل میں ماں بیوی بول رہی تھی، لیکن یہ گرہستن ماں بیوی دو وقت بلکہ اگلے 2 دن کا اکٹھا کھانا پکا کر ریفریجریٹر میں بھر کر آزادی کا سانس بھی لیتی تھی۔ جگہ جگہ سیر پر خود نکل جاتی تھی، لائبریریوں سے گود بھر بھر کر جزائر ہوائی بلکہ سارے بین الاقوال کے جزائر پر کتابیں لائی تھیں۔ آہستہ آہستہ لوگوں سے ملاقات، پروفیسر صاحبان سے گفتگو، سیاحوں اور طلباء سے میل جول، بہت اچھا وقت گزرا۔ ہونولولو کے مختلف مدارج ابھرنے شروع ہوئے۔ اس کی ہماگوں میں نے یہاں اس کا میں نے لکھا ہے جی، یہ توسل اس میں یہ لکھا ہوا ہے جی، اس کی ہماگوں یعنی تمام تر سارا مکمل طور پہ۔ ہماگوں زندگی کی چاشنی کا چسکا لگ گیا۔ امید کرتا ہوں آپ تمام بچے جو ہیں وہ دھیان سے اس کو پڑھ رہے ہیں، سمجھ بھی رہے ہیں۔ ہوائی میں امریکہ کی فیڈرل حکومت، وفاقی حکومت نے ایک عظیم الشان مرکز کھولا ہے جسے ایسٹ ویسٹ سینٹر کہتے ہیں۔ اس کی حسین حدود اور عمارت میں مغرب اور مشرق کے عالم مدعو کیے جاتے ہیں۔ یہ لفظ عالم ہے، زیر کے ساتھ عالم نہیں ہے، مدعو کیے جاتے ہیں، جو سینئر اسکالر کہلاتے ہیں، یعنی وہ جو بیٹھ کے مطالعہ کرتے ہیں۔ وہ مرکز کے خرچ پر آتے ہیں، $1200 کا وظیفہ ہر مہینے پاتے ہیں۔ اس ننھے سے وظیفے میں ایک خاندان ٹھاٹھ کر سکتا ہے، یعنی گزارا کر سکتا ہے۔ 10 مہینے یا سال کورس کی میعاد ہوتی ہے۔ اس دوران میں جو مرضی آئے کیجئے، پڑھیے لکھیے، ریسرچ کیجئے، تاثرات قلم بند کیجئے، کوئی پابندی نہیں، کوئی امتحان نہیں، کوئی کلاس نہیں، کوئی وقت نہیں۔ میرے میاں اس آزادی پر مگن تھے۔ آپ کا آرام دہ کمرہ، ٹائپ رائٹر، غسل خانہ، بہترین لائبریری، ساتھ ہی سستا اور مزے کا ریستوران، ارد گرد لڑکے لڑکیاں، آزادی کی فضا، اکثر عالم سگریٹ کا دھواں اور غپ اڑاتے پائے جاتے تھے، لیکن کوئی رپورٹ کرنے والا نہیں تھا۔ کچھ عالم کتابیں بھی لکھ جاتے ہیں جو یہ مرکز بہت فخر سے شائع کرتا ہے۔ ہاں تو ایسٹ ویسٹ سینٹر اور ہوائی کی یونیورسٹی میں یوں تو عرضی قربت ہے، یعنی زمینی رشتہ ہے، لیکن ازلی رقابت بھی ہے، یعنی ازل کے ساتھ بھی رشتے جڑے ہوئے ہیں۔ کسی حد تک یہ رقابت صحت مند بھی ہے۔ امریکہ کے بہترین پروفیسر اور اعلیٰ ذہن سردی گرمی لیکچر کے لیے بلائے جاتے ہیں۔ اس طرح کی نمائشیں، فلم جشن منائے جاتے ہیں۔ اس کی جدید عمارت کے سامنے لمبی سے لمبی موٹریں اور عادی طلباء کی اور عادی پروفیسروں کی ہوتی ہیں۔ امریکہ کی افراد کا صحیح ثبوت ہیں۔ اس مغرب و مشرق کے مرکز کا ایک جاپانی باغ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ اتنا ایمان شکن ہے، یعنی ایمان کو توڑ دینے والا ہے
کہ میں اکثر لائبریری جاتے جاتے اس میں گھس جاتی تھی۔ جزائر ٹہیتی کے پھول، یہ بھی ایک جزیروں کا ایک سلسلہ ہے۔ میں ٹہیتی کے پھول خصوصاً کارڈینیا، زرد چنبیلی، کنول، کچا کچا سبزہ، نڈال پانی اور رنگین مچھلیاں اور اس کی پشت پر متنوع درختوں کا ذخیرہ۔ یہ میں نے یہاں لفظی متنوع مختلف ہونا، یعنی مختلف درختوں کا جو جزیرہ ہے ان کا ذکر کیا گیا۔ اس ایسٹ ویسٹ سینٹر کے علاوہ یونیورسٹی کا میلوں میں پھیلا ہوا احاطہ بھی ایک دیدہ زیب سبزہ زار ہے۔ دیدہ زیب یعنی دیکھنے کے قابل ہے۔ ہر آنکھ پر گل آویزاں روشیں اور بتدریج باڑیں یعنی رکاوٹیں، لیکن اس کے علاوہ جو سب سے دل پذیر عنصر اس فضا میں پایا جاتا ہے وہ تھا بین الاقوامی طلباء کا ربط ضبط، یعنی آپس میں میل جول اور نظم و ضبط کے مطابق۔ جنوبی بحر الکاہل سے لے کر جاپان، انڈونیشیا، برما، ملایا، فلپائن، کوریا، ویتنام، فجی کے جزائر، یہ بھی آسٹریلیا کے جو ہے وہ نواح میں ہے، جزائر کا ایک سلسلہ ہے۔ آسٹریلیا، اس کے بعد پاکستان، ہندوستان، یورپ اور امریکہ کے جواں سال جوندگان علم، یعنی جو نئے حصول علم کے لیے طلباء نکلتے ہیں، یہ معاشرتی تنوع بھی ایک تعلیمی حیثیت رکھتا تھا۔ اور عزیز طلباء، یہ سبق لیا گیا ہے دھنک پر قدم۔ امید کرتا ہوں آپ تمام بچوں کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے، اور اس کے اندر جو مشہور ترین جو پیراگراف ہیں جو کہ بورڈ کی نظر میں بہت مانے جاتے ہیں، سب سے اہم اور جو پیراگراف ہے وہ آخر والا پیراگراف، اس پہ کلک کریں اور اس کے بالکل اوپر 2-2.5 لائنیں چھوڑ کر اس سے اوپر 4 لائنوں کا ایک پیرا بڑا بورڈ کی نظر میں اہم ہے۔ پھر صفحہ نمبر 48 کا اوپر سے نیچے جو بڑا پیراگراف ہے، رات کو 10:30 بجے ہمارا جہاز ہوائی کے لیے۔ اس کے بعد جو ہے وہ پیچھے آ جاتے ہیں شروع صفحہ پہ، تو اوپر سے نیچے درمیان سے آگے کو چلیں گے جہاں پہ کلکتہ کا ذکر آ گیا ہے، تو بالکل وہاں سے کلکتہ میری جائے پیدائش ہے، یہاں سے حالانکہ میں صرف 1 سال کی شیر خوار وہاں سے لے آئی گئی تھی، یہاں یہ بھی مطلب اہم پیراگراف ہیں۔ امید کرتا ہوں عزیز طلباء آپ نے یہ سارے کا سارا مکمل سبق پڑھ بھی لیا ہے، سن کر سمجھ بھی لیا ہے، اور بآسانی اس کو اب ہم اس کی تشریح اور توضیح کے لیے بھی ہم متن گوش ہو کر جو ہے وہ اس کو مزید ہم آگے لے کے چلیں گے، تاکہ اس کی تشریح اور توضیح جو ہے نا وہ ہمیں باقاعدگی کے ساتھ بورڈ میں ایک نمایاں کارکردگی کا حامل قرار دے۔ اور تو عزیز طلباء، اس دعا کے ساتھ آپ سب کو رخصت کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو جو ہے وہ علمی اعتبار سے دھیان سے سبق پڑھ کر اپنی جو بھی ذمہ داریاں ہیں تعلیمی لحاظ سے ان کو بر وقت اور اچھے سلیقہ کے ساتھ سر انجام دینے کی توفیق عطا کریں۔ آپ تمام طلباء کی دعاؤں میں آپ سے پروفیسر مجسم شہزاد رخصت چاہتا ہوں۔ اگلے لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ۔